यही चलता रहता है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा हमारे ये बताएं, माजी में इमरान खान ने सारी अपोजिशन को जेलों में डाला, आपने देखा, अब खान साहब खुद जेल जाने से क्यों घबरा रहे हैं? जमानतों पे जमानतें कराए जा रहे हैं, लीडर तो डरता ही नहीं है, और वो खुद भी कहते थे मैं डरता नहीं जेल जाने से। अच्छा, दो तीन बातें जी इस जिम्न में जरा तफसील से करें। खान साहब की सियासत के तीन दौर हमने देखे। एक दौर वो था जो खान साहब 2013 से पहले की सियासत करते थे, बल्कि 2008-9 से पहले जो सियासत करते थे, जब वो बड़ा खुल के एस्टेब्लिशमेंट के रोल के बारे में बोलते थे और सारी जो है फौज के खिलाफ उनके बड़े अजीबो गरीब किस्म के बयान आते थे, लेकिन उस वक्त वो डेमोक्रेसी के हवाले से बात करते थे, उनमें से कुछ बातें सही भी होती थी। फिर खान साहब का दौर हमने देखा कि जब इन्हें 2011 का जलसा करवाया गया, फिर ये और तरह की गुफ्तगू करने लग गए और हुकूमत में भी आके वन पेज करते रहे, और वो बड़ा अरसा रहा और ये बड़े प्रो एस्टेब्लिशमेंट पॉलिटिशियन बन गए, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट ने इनकी मदद बहुत की। और ये खैर मोहसिन कुश आदमी है, इन्होंने फिर उन्हीं को अपना निशाना बना लिया। और तीसरा दौर अब हम देख रहे हैं जिसमें इमरान खान फिर एक दफा एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो गए हैं, और वो ये कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट आइन क्यों नहीं तोड़ रही, न्यूट्रल क्यों हो गई है, उनके साथ क्यों नहीं चल रही, उनके लिए बाकी सारे काम जैसे माजी में करती रही है वो सारे काम क्यों नहीं करती। लेकिन इमरान खान साहब के जो दावे हैं बहादुरी के, दलेरी के, वो खत्म हो गए। एक पेशी अभी तक उन्होंने भुगती है, और वो पेशी 25 मई वाले इंसिडेंट के हवाले से, जब इन्होंने डी चौक पर हमला किया, मुसल्ला लोग लेके आए, अदालत के हुक्म को पांव तले रोन दिया, उसके बाद एक पेशी हुई है, और कोई मतलब उसमें कोई बदतमीजी नहीं हुई, कोई लाठियां नहीं पड़ी, कोई तौहीन नहीं हुई। पुलिस के नर्रे में खान साहब गए कचहरी, वहां उन्होंने एक कागज पे दस्तखत किए हैं और वापस आ गए हैं, बस इतना सा। लेकिन उसके बाद खान साहब का सॉफ्टवेयर काफी अच्छी तरह अपडेट हो गया, इसलिए कि अभी आपने देखा कि 2 जुलाई की जो उन्होंने कॉल दी है एहतजाज की, जाहिर है उनके पास इस माशरे में अब फितना और फसाद फैलाने के अलावा कोई और काम नहीं है। तो उसमें उन्होंने बड़े अच्छे बच्चों की तरह ये बात कह दी है कि हम ना पेशावर से लोग आएंगे, ना लाहौर से लोग आएंगे, अदालत ने जो जगह मुकर्रर की है, हम में एहतजाज करेंगे, और रावलपिंडी इस्लामाबाद से लोग आएंगे। अच्छा, ये मुझे भी पता है और आपको भी पता है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद से लोग निकलते ही नहीं है। हमने 2-3 खान साहब की कॉल्स को बुरी तरह नाकाम होते देख लिया। एक कॉल उन्होंने इलेक्शन कमीशन के सामने धरना देना था, तो वो 17 लोग वहां पर मौजूद थे। फिर उसके बाद उन्होंने कहा चांद रात पे पूरा पाकिस्तान निकल आएगा, वो चांद रात पे पूरा पाकिस्तान चूड़ियां खरीदने निकला है, लेकिन उन्होंने किसी ने भी खान साहब का झंडा नहीं उठाया। 10-15 लोग मुख्तलिफ शहरों में निकले। तो अब खान साहब को समझ आ गई है कि वो वाला बागियाना बयानिया रियासत के खिलाफ आप नहीं चला सकते, तो वो अच्छे बच्चों की तरह एहतजाज करने पे राजी हो गए हैं और खौफजदा हो गए हैं, क्योंकि राना सनाउल्लाह का बयान है, रिकॉर्ड पे है, उन्होंने कहा है इमरान खान साहब को हम हर सहूलत प्रोवाइड करेंगे, अगर अदालत उन्हें किसी मौके पर जेल भेजती है, उन्हें कैद हो जाती है, सिवाय एक सहूलत, और वो मैं और आप अच्छी तरह जानते हैं कि वो सहूलत क्या, सारा पाकिस्तान जानता है अब। तो इमरान खान साहब को उसका भी खौफ है। दूसरा, उनका रूटीन ये है, वो 12-1 बजे उठते हैं और नीम मदहोशी के आलम में उठते हैं, 4 बजे तक वो फाल होते हैं। तो इस तरह के बंदे को, जो इसकी इतनी लग्जरियस लाइफ गुजरी हो, उसको जेल से तो डर लगेगा। इस मौके पे हमें बहुत सल्यूट करना चाहिए और बहुत सलाम पेश करना चाहिए उन सारे सियासतदानों को जिन्होंने जेल की कभी परवाह नहीं की, जेल की सलाखों को अपने लिए सेहरा समझा, कैदोबंद की सोबतों को बड़ी दलेरी और पामर्दी से बर्दाश्त किया। नवाज शरीफ हो, मरियम नवाज हो, शाहिद खान अब्बासी हो, ख्वाजा आसिफ हो, एहसन इकबाल हो, साद रफीक हो, उनके भाई हो, राना सनाउल्लाह हो, ये सारे लोग, और बहुत से नाम मैं भूल भी रहा हूँ, ये सारे लोग बड़ी दलेरी से मुकाबला करते रहे। कोई जुर्म इनका नहीं था, कोई कसूर इनका नहीं था। इनका कसूर सिर्फ ये था कि एक नैब चेयरमैन की नाजेबा वीडियो की बेस पर उसको ब्लैकमेल किया गया, और वो किसी फर्मा बरदार शख्स की तरह इनके सारे अहकामात मानता रहा, भेड़ बकरियों की तरह इन्हें जेलों में डालता रहा। और उसके बाद
آپ نے دیکھا کہ کس کس قسم کا ظلم کیا. ابھی تھوڑی دیر پہلے KRY پہ، اور آپ کا اور میرا پسندیدہ چینل ہے، اور اس پہ میرے اور آپ کے پسندیدہ تجزیہ کار چودھری غلام حسین صاحب کچھ فرما رہے تھے کہ ایک بڑی ویڈیو آنے والی ہے. مریم نواز جب جیل کی، نیب کی جیل کی میں تھیں تو اس وقت فون ان کے پاس تھا، انہوں نے کون سا لباس پہنا ہوا تھا، اور کیا وہ فون پر گفتگو کر رہی تھی کسی سے. یہ چودھری غلام حسین نیشنل ٹی وی پر آ کر کہہ رہے ہیں. شرم سے ڈوب مرنا چاہیے، اور میں یہ سمجھتا ہوں حکومت کو بھی تھوڑی سی شرم کرنی چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ بھول جائیں اس بات کو کہ وہ 3 دفعہ کے وزیر اعظم کی بیٹی تھی، وہ خود ایک پولیٹیکل لیڈر ہے. ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے آپ نے ان کے کمرے میں، مریم نواز نے خود بتایا کہ وہ باتھ روم تک میں ڈیوائسز لگائی ہوئی ہیں، اور اس ڈیوائسز کی ریکارڈنگ کو بلیک میل کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس پر بڑا فخر کیا جا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں یہ ساری دنیا کے انسانی حقوق کے علمبرداروں کے لیے شرم کی بات ہے، وہاں حکومت کے لیے بھی شرم کی بات ہے. کہاں مر گیا آپ کا کیمرہ؟ ایسی خبر آپ نے آن ایئر کیوں ہونے دی؟ اور دوسرا، نیب کیا کر رہا ہے؟ نیب اس سے نیب کی تذلیل ہو رہی ہے، انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، لیکن یہ سب کچھ چل رہا ہے اور اس کی کوئی روک تھام نہیں ہو رہی. اس سے زیادہ گھٹیا حرکت اور کیا ہوگی کہ ایک خاتون جو کہ حراست میں اور ان کی ہر لمحے ریکارڈنگ ہو رہی ہے. تو یہ بڑے قابل نفرت لوگ ہو گئے ہیں، اور یقیناً ایک ایسا مائنڈ سیٹ بنا دیا ہے کہ جو لوگوں کو لوگ اس خبر پہ تالیاں بھی بجا رہے ہوں گے. جہاں تک آپ نے وہ سوال کیا کہ عمران خان جیل جانے سے کیوں گھبراتے ہیں، ان کو ویڈیو سیڈیوز کا ڈر نہیں ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں، اس لیے کہ جو کچھ ہوتا رہا ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں، آپ کے خیال میں وہ کہیں ریکارڈ نہیں ہوتا ہوگا؟ کوئی ایجنسیاں اس کو دیکھ نہیں رہی ہوں گی عمران خان جو کچھ کرتے رہے ہیں. لیکن ان کو صرف یہ ہے کہ ان کی دوائی نہ بند ہو جائے، اور وہ دوائی کے بغیر رہ نہیں سکتے، تو وہ خوف ہے. دوسرا، جیل سہنا آسان کام نہیں ہے. کال کوٹھڑی میں 1 گھنٹہ گزارنا بڑا مشکل ہے، اور بڑے بہادر لوگ ہیں جنہوں نے 6 مہینے وہاں گزارے اور اف تک نہیں. میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں رانا ثناء اللہ کو. انہوں نے کبھی کبھار وہ بتاتے ہوتے ہیں کہ نیب کی جیل میں ان کے ساتھ کیا کیا مظالم ہوئے، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اتنے خوفناک واقعات. لیکن پھر وہ کہتے ہیں کہ میں کبھی یہ بات اس لیے نہیں کرتا کہ اس سے آپ کے ارادے کی کمزوری ظاہر ہوتی ہے. وہ بڑے دلیر لوگ ہیں. خان صاحب کا میرے خیال میں انقلاب فنا ہو چکا ہوا ہے، اور اب اس انقلاب کو کوئی نئی زندگی ختم ہو گئی ہے، اور باقی ساری چیزیں بھی آہستہ آہستہ لوگوں کو کلیئر ہوتی جائیں. بالکل ٹھیک ہے. سر یہ بتائیے ذرا، حکومت کی طرف سے ایک بار پھر PTI کے لیڈران کے بارے میں جو بغاوت کے مقدمات درج کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، خالی باتیں ہی ہیں، بغاوتیں تو ہوئی ہیں، یا ہمت حوصلہ کرے گی حکومت؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے میں ان کی عقل مندی ہے. بڑا آسان تھا ان کے لیے، بہت